बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नवीद चौधरी स्वीडन से। हेल्थ और फिटनेस में मैं जब भी बात करता हूँ तो हमारी जो जिस्मानी सेहत है और जो हमारी दिमागी सेहत है और जो हमारा रोज़मर्रा का रवैया है वो बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट चीज़ है। और इस वीडियो में मैं बात करने लगा कि अगर आप एक वालिदैन हैं तो आप इन चीज़ों को मलहूज़े खातर रखें। अब आप इस स्क्रीन पे देख रहे हैं एक बड़ी ये फनी सी लगने वाली वीडियो है, बड़ी बेज़रर सी है कि एक छोटा सा बच्चा जो है ये डायपर में ये उस चीज को फॉलो करने की कोशिश कर रहा है जो चीज इसको घर में टीवी पे नजर आ रही है। अब आप देखें कि ये बच्चा डायपर में है, ये अभी इसने चलना सीखा है, हो सकता है ये अभी पूरा बोल भी ना सकता हो, ये माँ बाप और कुछ छोटे मोटे अल्फाज ये अदा करता हो, लेकिन ये इस चीज को किस तरीके से फॉलो करने की कोशिश कर रहा है। तो क्या आप समझते हैं कि आपके घर में जो बात होती है, आपके घर में जो बदतमीजी होती है, जो गाली दी जाती है, या मियाँ बीवी बच्चों के सामने जो आर्गुमेंट करते हैं, या एक औरत जो है वो अपने हस्बैंड से बड़े गुस्से से, बदतमीजी से या मुकाबलेबाजी पे बात करती है, या एक खावंद जो है वो अपनी औरत को माँ बहन की गाली देता है, वो उसको टॉर्चर करता है, उस पे हाथ उठाता है, या उसको जो है वो उसके वालिदैन को या किसी गालियां देता है। तो ये डायपर में मौजूद बच्चा जो है ये आपके सामने अगर सिर्फ चंद दफा टीवी पे ये देखने के ये अपने जिस्म को उस तरीके से हिलाने की कोशिश कर रहा है, उस तरीके से चल के अपने अज़ाओं को उस तरह करने की कोशिश कर रहा है, तो इमेजिन करें कि आपके बच्चे जो है वो आपको कितना फॉलो करते हैं। दूसरा, जब आप अपने वालिदैन को जब आप एक वालिदैन होने के नाते अपने बच्चों को स्वीडन में लेके आते हैं तो मेरे भाई आप एज ए मियाँ बीवी अपने बच्चे के साथ कितना टाइम गुजारते हैं। सुबह आप लेट से लेट भी काम पे जाएं तो आप 10 बजे निकल जाते होंगे, क्योंकि इससे लेट तो कम ही काम शुरू होते हैं। उसके बाद अगर आप एक रेगुलर दिन की जॉब करने वाले हैं, अब मैं रात की जॉब बात करने वाले हैं क्योंकि जो रात को जॉब करेगा वो दिन में सोएगा भी, ठीक है। तो अगर आप सुबह अपने बच्चे को स्कूल छोड़ते हैं और सुबह आप 1 घंटा उसके साथ गुजारते हैं टाइम, उसके बाद अगर आप अपने बच्चे को 4 बजे 5 बजे स्कूल से लेते भी हैं, यानी कि आप एज ए पेरेंट उस टाइम अवेलेबल होते हैं, जो कि ज्यादातर वालिदैन दोनों अवेलेबल ही नहीं होते। तो इमेजिन करें कि यहाँ स्वीडन में जो है वो सोने का टाइम तकरीबन 7 से 8 बजे के दरमियान तमाम बच्चे सो जाते हैं। तो आप अगर 5 बजे आपका बच्चा स्कूल से आता है, उसके दरमियान में उसने कपड़े भी बदलने होते हैं, खाना भी खाना होता है, उसने टीवी भी देखना होता है, हो सकता है वो थोड़ा बहुत 10-15 मिनट 20 मिनट, अगर आप एक कंट्रोल्ड पेरेंट्स हैं तो वो 10-15 मिनट मोबाइल फोन पे गेम वगैरह भी खेले, और उसने खेलना भी होता है सारा कुछ। तो उसके बाद उसने सोना था। इमेजिन करें कि आप बच्चे के साथ कितना टाइम गुजारते हैं और वो आपको कितना ऑब्जर्व करता है। और इसके बाद बच्चा जितने घंटे स्कूल में गुजारता है, तो स्कूल में यहाँ पे क्या चीजें पढ़ाई जाती हैं, क्या स्कूल में यहाँ पे सेक्सुअलिटी की तालीम नहीं दी जाती, क्या स्कूल में यहाँ पे जो जेंडर की तालीम है जिसमें बताया जाता है कि औरत औरत के साथ, मर्द मर्द के साथ सो सकती, क्या वो आपके बच्चे को नहीं दिखाई जाती या पढ़ाई जाती? क्या आपका बच्चा बाहर में जो सामने लोग एक दूसरे को चूम रहे होते हैं एक दूसरे के साथ, या वो जो लिबास पहना होता है, क्या वो मुआशरे को देख के क्या वो बच्चा ऑब्जर्व नहीं कर रहा होता? अब मेरी बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं कि जो किसी के हालात से मैच कर जाती हैं, यानी कि उनके साथ ये वाकया हो चुका होता है, तो वो लोग उनको पर्सनल ले लेते हैं। हालांकि मेरा मकसद जो है वो आपको हालात से आगाह करना, आपको उन चीजों के बारे में बताना कि जो मुआशरे में हो रही हैं, और अगर किसी के साथ हुई हैं तो अल्लाह की रजा के लिए आपको बताना कि अगर एक भाई या बहन के साथ वो वाकया हुआ है, या उनके बच्चों के साथ कोई गलत वाकया हुआ है, या किसी वजह से उनकी तरबियत में कोई कमी रह गई, या वालिदैन की वजह से कोई प्रॉब्लम हुई, तो वो जो देखने वाले वालिदैन हैं वो खुद को महफूज कर सकें, वो उस गलती को दोबारा ना करें। मेरा खुदा न खास्ता किसी भी किस्म का कभी भी आज तक ये इरादा नहीं होता कि मैं किसी के हालात के बारे में या किसी वाकया को सुना के तो मैं लोगों की इंसल्ट करूं या उनकी बेइज्जती, मेरा कोई मकसद नहीं होता, या उनके बारे में कोई नेगेटिविटी फैलाना मेरा हरगिज मकसद नहीं होता। और इस चीज का गवाह जो है अल्लाह पाक की जात है। और इसका एक और बड़ा सबूत यह है कि मैंने कभी किसी वीडियो में किसी का नाम नहीं लिया
اور کبھی کسی کے شہر کے بارے میں یا خاص طور پہ کسی کو مینشن کر کے نہیں بتایا جی فلاں بندے کے ساتھ یہ واقعہ ہو گیا ہے. یہ چیزیں ایک خبر کے طور پہ میں بتاتا ہوں. تو اگر آپ جب اپنے بچوں کو سویڈن میں لے کے آتے ہیں تو آپ یہ بات یاد رکھیں, اپنے ذہنوں میں اس چیز کو محفوظ کر لیں کہ سویڈن, ڈنمارک, ناروے یا یورپ کا کوئی بھی ملک ہے, جب آپ اپنے بچوں کو یہاں پہ لے کے آتے ہیں یا آپ کا بچہ یہاں پہ پیدا ہوتا ہے تو وہ کتنا ٹائم اس چیز کو, باہر کی چیزوں کو آبزرو کرتا ہے, ان میں گزارتا ہے, کون کون سی چیزیں اس کے سامنے سے بس میں, گلی میں, اسکول میں, باہر اراؤنڈ دیکھی جا سکتی ہیں, کون سی چیزیں آپ کے اختیار میں ہیں جو آپ گھر میں اس کو دکھا سکتے ہیں. اور میری رائے میں سب سے بڑا جو ایز اے والدین میں بھی اپنے اوپر بھی فرض سمجھتا ہوں اور آپ پہ بھی فرض ہے, وہ یہ ہے کہ جتنا ٹائم ہمارا بچہ ہمارے ساتھ گزارے, ہم وہ ٹائم ان کے لیے ایک رول ماڈل بننے کی روزانہ کوشش کریں. اب میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ کوئی بھی انسان پرفیکٹ ہے, کوئی بھی انسان چاہے آپ جتنے مرضی تعلیم یافتہ ہوں یا کم تعلیم یافتہ ہوں, چاہے آپ کا پروفیشن ڈاکٹر ہو یا بے شک آپ کسی ریسٹورنٹ میں صفائی کا کام کرتے, اس چیز سے غالباً کوئی فرق پڑتا ہی نہیں ہے. میں نے اکثر بہت بڑے بڑے پی ایچ ڈیوں کو اپنی بیویوں کو پھینٹیاں لگاتے, ان کی عورتوں کو ان سے جلدی طلاق لیتے دیکھا ہے, اور میں نے بہت سارے جو کم پڑھے لکھے یا بالکل نہیں پڑھے لکھے لوگ, ان میں میں نے پیار, محبت اور اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرتے بھی دیکھا ہے. پھر اس کے برعکس میں نے بہت سارے کم پڑھے لکھے اور بہت سارے جو ایسے والدین ہیں کہ جن کو زیادہ اویئرنیس نہیں ہوتی, ان کے گھروں میں گالیاں, بدتمیزی اور لڑائی بھی دیکھی ہے. اور اس کے برعکس جو کچھ پڑھے لکھے یا شعور رکھنے والے یا اچھی تربیت کے لوگ ہوتے ہیں, ان کے گھروں میں امن و سلامتی بھی دیکھی ہے. چاہے اور تربیت کا جو سب سے اچھا پہلو آپ کر سکتے ہیں, کیونکہ اولاد کی نظر میں سب سے پہلے ہیرو اس کے اپنے والدین, ماں اور باپ ہوتے ہیں. تو میں اپنی بات کروں گا, میں ہوں یا میرے بھائی بہن ہوں یا میرے رشتہ دار ہوں, ہمارا سب کا یہ فرض ہے کہ ہم اپنی اولاد کے لیے سب سے پہلے کس طرح کا ہیرو بنتے ہیں. ہمارا اگر اختلاف بھی ہو ہمارے اپنے گھر والوں سے, تو کم از کم اس اختلاف کو سب سے پہلی کوشش یہ ہے کہ اپنے بچوں کے سامنے, پہلی تو ایڈوائز یہ ہے کہ نہ کریں. لیکن اگر آپ کریں بھی تو یہ بھی کوئی بری بات نہیں ہے. اگر آپ کا کوئی اختلاف بھی ہے تو آپ ایکچولی اگر بچوں کے سامنے بات کریں گے تو آپ اپنے بچوں کو یہ چیز سکھا رہے ہیں کہ اختلاف کی صورت میں ہم نے تمیز, ادب اور احترام کا دائرہ کس طریقے سے ایک باپ ہونے کے ناطے, ایک ماں ہونے کے ناطے ہمارے اختیار میں ہے کہ ہم نے چیخ کے, بکواس کر کے, بدتمیزی کر کے ہم نے بات کرنی ہے, یا ہم اس چیز کو اسمائل کر کے, محبت سے, پیار سے ہم اس کو ہینڈل کر سکتے ہیں. تو میری دعا ہے کہ جتنے بھی یہاں پہ لوگ ہیں وہ اپنی اولاد کی اس طریقے سے تربیت کریں, مجھ سمیت اور میرے سارے خاندان سمیت ہم اپنی اولادوں کی ایسی تربیت کریں کہ ہم جیسے بھی ہم ایک رول ماڈل بنیں اپنی اولادوں کے لیے. رول ماڈل صرف اسی صورت میں بنا جا سکتا ہے جب ہم اپنی زندگی پہ, اپنے ڈیلی حالات میں یاد رکھیں, کوئی بھی والدین جو ہیں وہ ایک دفعہ ہنس کے بولنے سے اولاد کے لیے وہ ہیرو نہیں بن جاتے, بلکہ یہ ڈیلی پریکٹس ہے اور یہ بڑا مشکل کام ہے. میرے خیال سے بہت ہی مشکل کام ہے. دنیا میں سب سے بڑا مشکل کام شاید میری نظر میں پیرنٹنگ ہے, کہ والدین بچوں کے لیے کس طریقے سے, کیونکہ کئی دفعہ بچے اتنے آپ کو اریٹیٹ کرتے ہیں کہ آپ کا دل کرتا ہے کہ بس ایک سٹان ہوں, لیکن وہ ہوتا ہے آپ کا امتحان. کئی دفعہ آپ کا اسپاؤز آپ کو اس طریقے سے اریٹیٹ کرتا ہے, کوئی ایسی حرکت کر دیتا ہے, چاہے وہ مرد ہو یا خواتین ہو, کہ آپ کا دل کرتا ہے کہ بس دنیا جو ہے نا وہ یا زمین پھٹ جائے یا میں اس کو زمین میں گاڑ دوں یا کوئی اس طرح کی. تو ہر نارمل فیملی میں لڑائی بھی ہو سکتی ہے, جھگڑا بھی ہو سکتا ہے, اختلاف بھی ہو سکتا ہے, کئی دفعہ جو ہے ہماری چیزیں ڈیفرنٹ ڈائریکشن میں بھی جا سکتی ہیں. لیکن روزانہ کی بنیاد پہ ہم کوشش کر کے اپنے اعمال کو, جیسے ہی آپ کو غصہ ہے, میں آپ کو ایک طریقہ بتاتا ہوں, 10 سیکنڈ کے لیے ایسے چپ ہو جائیں, آنکھیں بند کریں اور صرف سوچیں کیا میں جو بولنے والا ہوں اس سے کیا ہوگا, کیا یہ ورتھ ہے, کیا اس طرح کی چیز اگر مجھے کہی جائے گی تو میں برداشت کروں گا یا کروں گی. تو پلیز 10 یا 20 سیکنڈ کے لیے بات کو چپ کر کے سننے کے بعد, اگر جواب دینا لازمی نہیں ہے تو چپ کر کے سر ہلائیں. اللہ تعالی ہم سب کی زندگیوں میں آسانی پیدا کرے. بہت شکریہ. خدا حافظ.